रहनुमा PTI शीरी मजारी को गिरफ्तार कर लिया गया। ज़राए के मुताबिक एंटी करप्शन पंजाब की टीम शीरी मजारी को गिरफ्तार करने इस्लामाबाद पहुंची थी। आपको बताएं, रहनुमा PTI शीरी मजारी को गिरफ्तार कर लिया गया। ज़राए एंटी करप्शन पंजाब की टीम शीरी मजारी को गिरफ्तार करने इस्लामाबाद पहुंची थी। अपडेट करें आपको, रहनुमा PTI शीरी मजारी को गिरफ्तार कर लिया गया। ज़राए के मुताबिक एंटी करप्शन पंजाब की टीम शीरी मजारी को गिरफ्तार करने इस्लामाबाद पहुंची थी। इसी पर डिटेल्स के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ कैपिटल TV लाहौर शादाब रियाज। जी शादाब, क्या डिटेल्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, डॉक्टर शीरी मजारी को जो है वो एंटी करप्शन की टीम ने गिरफ्तार कर लिया है। कुछ देर कबल जो है एंटी करप्शन की टीम पंजाब एंटी करप्शन पंजाब की टीम जो है वो इस्लामाबाद पहुंची थी, जहां पर उन्होंने इस्लामाबाद पुलिस की मदद से डॉक्टर शीरी मजारी को जो है वो गिरफ्तार कर लिया है। इस हवाले से जो ज़राए का ये कहना है कि उनके ऊपर इल्ज़ाम था कि कोई जाली स्टाम्प पेपर या जाली दस्तावेजात के जरिए उन्होंने कोई ज़मीन थी उस इलाके में जो अपने नाम पर करवाई थी। लेकिन इससे पहले जब ये साबका दौर में जब उस्मान बुलदार थे वज़ीर आला पंजाब, तो ये इंक्वायरी उस वक्त भी चल रही थी, लेकिन उनको रोक दिया गया था तफ्तीशी अफसर को इस पर मजीद कार्रवाई करने से। लेकिन मुकदमा जो है वो पहले दर्ज हो चुका था। अब बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि ये सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया है डॉक्टर शीरी मजारी को, क्योंकि अगर आप थोड़ा सा पास में जाकर देखें तो डॉक्टर शीरी मजारी साहिबा की तरफ से जो है वो काफी सख्त बयानात भी जो है वो सामने आए। लेकिन बहरहाल अब हुकूमत ने ये थोड़ी सी एक्टिविटी दिखाने की कोशिश की है, लेकिन मेरी जाती राय में ये सियासी मामला लग रहा है जिसका अल्टीमेटली फायदा जो है वो डॉक्टर शीरी मजारी को ही होगा। और इस तरह के जो मुकदमात हैं इनमें कोई ऐसा भी नहीं होता कि बेल जो है वो नहीं करवा सकते। यकीनन डॉक्टर शीरी मजारी को शायद इस चीज का इल्म नहीं होगा कि उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो चुका है, अगर वो पहले बेल करा सकती थी उसमें। लेकिन अभी जो है हुकूमत की तरफ से जो ये कार्रवाई की गई है और उसमें उनको गिरफ्तार किया गया, तो ये बज़ाहिर नजर आ रहा है साफ तौर पे कि इनके खिलाफ जो है वो सियासी इंतकाम बनाने का जो है वो सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया है शादाब। लेकिन हुकूमत की जानिब से बारहा यही कहा गया कि हम किसी को सियासी इंतकाम का निशाना नहीं बनाएंगे। देखिए सादिया, इसमें बिल्कुल ठीक है, हुकूमत की तरफ से यही कहा गया बार बार। और कोई भी हुकूमत हो, अब आप इमरान खान साहब का टेन्योर देख लें, को 3.5 पौने 4 साल का जो दौर था उसमें यही कहा जाता है कि मुसलसल यही कहा जाता रहा कि किसी को सियासी इंतकाम का जो है वो सियासी इंतकाम का निशाना नहीं बनाएंगे। लेकिन अगर आप ये पूरा इनका 3.5 पौने 4 साल का टेन्योर उठा के देखें तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसी जगह हो जहां पर उन्होंने सियासी इंतकाम का निशाना बनाने से जो है वो मना किया हो या रोको, मुकम्मल तौर पे बनाया गया। लेकिन उसमें भी क्योंकि देखिए ये जो सियासतदान है ना, जब इनके खिलाफ मुकदमात दर्ज होते हैं, जब इनकी गिरफ्तारियां होती हैं, तो उसका अल्टीमेटली फायदा सियासतदान को होता है। क्योंकि अब भी जो साबका हुकूमत और मौजूदा हुकूमत के दरमियान में जो टसल चल रही है, जो बयानबाजी हो रही है, जो धरने और ये जो लॉन्ग मार्च वगैरह किए जा रहे हैं, तो इस सिचुएशन के अंदर अगर डॉक्टर शीरी मजारी फॉर एग्जाम्पल हम मान लें थोड़ी देर के लिए कि वो शायद इन्वॉल्व थी बीच में, तो इस सूरत में भी उनका जो बेनिफिट है वो उनको मिलेगा उनकी गिरफ्तारी का। सियासतदानों के लिए ये गिरफ्तारियां जो है नहीं, ये कोई अहमियत नहीं रखती, बल्कि वो तो इस चीज पर खुश होते हैं कि चलो यार जरा पॉलिटिकली हमारे पे आएगा। क्योंकि इस वक्त हुकूमत अगर उल्टी हो जाए, सीधी हो जाए, जो मर्जी कर ले, अगर वो ये कहे कि जी डॉक्टर शीरी मजारी ने बड़े ज्यादती कर दी थी, ये कर दिया था, लेकिन फिर भी कोई नहीं मानेगा कि ये उनके खिलाफ जो है बड़ा जेन्युइन केस हुआ है। उनके खिलाफ हर बंदे की जुबान पे यही हो रहा है। अभी भी जो सोशल मीडिया पे भी जो चीजें चल रही हैं कि उनको इंतकाम का निशाना बनाया गया है। और मौजूदा हुकूमत को मेरे ख्याल में अगर ये प्रॉपर तरीके से चलते तो इनके पास बहुत से रास्ते थे, जिसमें मरियम नवाज साहिबा या राना सनाउल्लाह साहब या शहबाज शरीफ साहब ये कहते हैं कि जी कानून अपना रास्ता लेगा, हम किसी को इंतकाम का रास्ता नहीं देंगे। लेकिन ऐसा लग रहा है कि कानून ने जो अपना रास्ता लिया है वो कोई इतना कोई जबरदस्त किस्म का कोई अच्छा रास्ता नहीं लिया। और बहुत से और रास्ते थे कानून के पास जो वो कानून लेके तो मामलात को चला सकता था। और डॉक्टर शीरी मजारी एक खातून है, उनके साथ भी उनको गिरफ्तार कर लेना और सियासी इंतकाम का निशाना बनाना, बज़ाहिर जो चीज ऐसी लग रही है, ये किसी भी सूरत मुझे ये 100% यकीन है कि गवर्नमेंट जो मौजूदा गवर्नमेंट है इसकी फेवर में तो नहीं है। ये इसका तो बेनिफिट इसका फायदा PTI को होने वाला है। जी बिल्कुल,
तहरीक इंसाफ को और डॉक्टर श्री मजारी दोनों को इसका भरपूर फायदा होगा आगे इलेक्शन के अंदर। जी, आगे इलेक्शन के अंदर पीटीआई को इसका भरपूर फायदा होगा। आपको बता रहे हैं एंटी करप्शन पंजाब की टीम शीरी मजारी को गिरफ्तार कर लिया गया है। आपको इस हवाले से बताते चलें कि ज़राए एंटी करप्शन पंजाब की टीम शीरी मजारी को गिरफ्तार करने इस्लामाबाद पहुंची थी। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं। रहनुमा पीटीआई शीरी मजारी को गिरफ्तार कर लिया गया है और एंटी करप्शन पंजाब की टीम शीरी मजारी को गिरफ्तार करने इस्लामाबाद पहुंची थी। ब्यूरो चीफ कैपिटल टीवी शादाब रियाज हमें डिटेल्स बता रहे थे। शादाब, आप हमारे साथ ही रहिएगा। रहनुमा पीटीआई शीरी मजारी को गिरफ्तार कर लिया गया है। ज़राए एंटी करप्शन पंजाब की टीम शीरी मजारी को गिरफ्तार करने इस्लामाबाद पहुंची थी। अहम खबर से मुताल्लिक आपको अपडेट कर रहे हैं। रहनुमा पीटीआई शीरी मजारी को गिरफ्तार कर लिया गया। ज़राए एंटी करप्शन पंजाब की टीम शीरी मजारी को गिरफ्तार करने इस्लामाबाद पहुंची थी। इसी पर हमें ज्वाइन किया है बात करने के लिए एंकर पर्सन मंसूर आजम काजी ने। मंसूर, कहिएगा, रहनुमा पीटीआई शीरी मजारी को गिरफ्तार कर लिया गया है। जी बिल्कुल, अभी थोड़ी देर पहले ये पता चला था कि जी इस्लामाबाद पुलिस वहां पर गई है और इस्लामाबाद पुलिस को, और मेरे ख्याल में इसीलिए वो आईजी इस्लामाबाद, एसएसपी इस्लामाबाद को लगाया भी इसलिए गया था कि ऐसे काम करे। अब किसी न किसी तरह सियासत तो चलनी है। सियासत के अंदर जितनी आपने यूज अब पुलिस को करना है, चाहे वो इस्लामाबाद पुलिस हो या पंजाब पुलिस हो, वो हम सबके सामने है। शीरी मजारी को अब गई और अब जहाँ के कहा जा रहा है कि जी डेरा गाजी खान से एंटी करप्शन की टीम आई थी। हम लोग सारे जितने लोग बैठे हुए हैं पाकिस्तान में, हमें तो पता ही नहीं, हम अंधे हैं सारे, हमें पता ही नहीं ये हो क्या रहा होता है। टीम गई वहां पर जाके उनको पकड़ा है। उसके बाद उनको अभी थाने मूव किया है और थाने अभी थोड़ी देर पहले जिस वक्त ये हम बात कर रहे हैं, इस वक्त ये वहां पर डिस्कशन हो रही है कि इनको थाने पहुंचाने से पहले ही सीधा लेकर ना पंजाब की जुरिस्डिक्शन के अंदर आ जाया जाए, क्योंकि वहां पर कहीं लोग ना पहुंच जाए। सो ये अगर ये तर्ज़े हुकूमत है या इस तरह आप अपने ओपोनेंट्स को नॉकडाउन करना चाह रहे हैं, तो मेरे ख्याल में ये एक गंदी सियासत आप कर रहे हैं, जिससे आप इंस्टीट्यूशंस को भी इन्वॉल्व कर रहे हैं। कल रात को राना सनाउल्लाह कलब के ये कह रहे थे कि जी इंस्टीट्यूशंस हमारे साथ नहीं है, हमारे साथ खड़े नहीं हो रहे, और शाहजेब उनसे पूछ रहा था जी कौन आपके साथ नहीं खड़ा और आप ये तो बताएं। तो उसके बाद उनका जवाब था कि नहीं हम ये नहीं चाहते इंस्टीट्यूशंस खड़े हो, लेकिन हमें साथ लेकर चलें। साथ लेकर चलने का रिजल्ट ये है कि आज आपने फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर को उठा के घर से ले गए हैं, आपने उनको केस नहीं बताया, उनकी बेटी खुद लॉयर है, बड़ी सोशल एक्टिविस्ट है, आप उनको बताएं कि जी ये केस है, ये चीज हुई है। आप आते हैं, आके लोगों को उठा के घरों से ले जाते हैं, और आपका ख्याल ये है कि इससे जलसे जुलूस या इमरान खान का जो वो एक इस्लामाबाद मार्च है, आप उसको रोक लेंगे। मुझे बताएं, पिछले 6 दिनों से 250 बंदा बनी गला बैठा हुआ है जो इमरान खान की अपने हिफाजत के लिए वहां पर, और वो आम लोग हैं। आपने क्या कर लिया वहां पर जाके? ये देखिए गंदी सियासत की जा रही है। मंसूर आजम काजी, आप हमारे साथ ही रहिएगा। रहनुमा पीटीआई शीरी मजारी को गिरफ्तार कर लिया गया। ज़राए के मुताबिक एंटी करप्शन पंजाब की टीम शीरी मजारी को गिरफ्तार करने के लिए इस्लामाबाद पहुंची थी और रहनुमा पीटीआई शीरी मजारी को गिरफ्तार कर लिया गया है। एंटी करप्शन पंजाब की टीम शीरी मजारी को गिरफ्तार करने के लिए इस्लामाबाद पहुंची थी। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि रहनुमा पीटीआई शीरी मजारी को गिरफ्तार कर लिया गया है। लग ये रहा है कि सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है हुकूमत की जानिब से। आपको बताते चलें कि ज़राए एंटी करप्शन पंजाब की टीम शीरी मजारी को गिरफ्तार करने इस्लामाबाद पहुंची थी। आपको इस हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि रहनुमा पीटीआई शीरी मजारी को गिरफ्तार कर लिया गया है और एंटी करप्शन पंजाब की टीम शीरी मजारी को गिरफ्तार करने के लिए इस्लामाबाद पहुंची थी। लग यही रहा है कि सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है मौजूदा हुकूमत की जानिब से। बारहा उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि हम किसी को सियासी इंतकाम का निशाना नहीं बनाएंगे, लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है उस हवाले से आपको बताते चलें कि सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। रहनुमा पीटीआई शीरी मजारी को गिरफ्तार कर लिया गया। ज़राए एंटी करप्शन पंजाब की टीम शीरी मजारी को गिरफ्तार करने इस्लामाबाद पहुंची थी और रहनुमा पीटीआई शीरी मजारी को इस वक्त गिरफ्तार कर लिया गया है। एंटी करप्शन पंजाब की टीम की जानिब से शीरी मजारी को गिरफ्तार करने के लिए इस्लामाबाद पहुंची थी एंटी करप्शन पंजाब की टीम। आपको बता रहे हैं इस हवाले से कि रहनुमा पीटीआई शीरी मजारी को गिरफ्तार कर लिया गया है। ज़राए एंटी करप्शन पंजाब की टीम शीरी मजारी को गिरफ्तार करने इस्लामाबाद पहुंची थी।
آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں. آپ کو بتاتے چلیں رہنما پی ٹی آئی شیریں مزاری کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ذرائع اینٹی کرپشن پنجاب کی ٹیم شیریں مزاری کو گرفتار کرنے اسلام آباد پہنچی تھی. آپ کو بتائیں کہ رہنما پی ٹی آئی شیریں مزاری کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ذرائع کے مطابق اینٹی کرپشن پنجاب کی ٹیم شیریں مزاری کو گرفتار کرنے کے لیے اسلام آباد پہنچی تھی اور رہنما پی ٹی آئی شیریں مزاری کو گرفتار کر لیا گیا ہے. اہم خبر سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. اینٹی کرپشن کی پنجاب کی ٹیم شیریں مزاری کو گرفتار کرنے اسلام آباد پہنچی تھی. آپ کو بتاتے چلیں کہ رہنما پی ٹی آئی شیریں مزاری کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ذرائع کے مطابق اینٹی کرپشن پنجاب کی ٹیم شیریں مزاری کو گرفتار کرنے اسلام آباد پہنچی تھی. آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ رہنما پی ٹی آئی شیریں مزاری کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ذرائع کے مطابق اینٹی کرپشن پنجاب کی ٹیم شیریں مزاری کو گرفتار کرنے اسلام آباد پہنچی تھی. اہم خبر ہے جس کے متعلق آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. آپ کو بتاتے چلیں رہنما پی ٹی آئی شیریں مزاری کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ذرائع کے مطابق آپ کو بتائیں کہ اینٹی کرپشن پنجاب کی ٹیم شیریں مزاری کو گرفتار کرنے کے لیے اسلام آباد پہنچی تھی. رہنما پی ٹی آئی شیریں مزاری کو گرفتار کر لیا گیا ہے. رہنما پی ٹی آئی شیریں مزاری کو گرفتار کر لیا گیا ہے جبکہ رہنما پی ٹی آئی شیریں مزاری کی بیٹی کے مطابق ان کو تھانہ کوہسار میں بند کیا گیا ہے. اینٹی کرپشن پنجاب کی ٹیم شیریں مزاری کو گرفتار کرنے اسلام آباد پہنچی تھی اور آپ کو یہ بھی بتائیں کہ رہنما پی ٹی آئی شیریں مزاری کی بیٹی کے مطابق اینٹی کرپشن پنجاب کی ٹیم ان کو گھسیٹتی ہوئی لے کر گئی اور تھانہ کوہسار میں انہیں اس وقت بند کیا گیا ہے. اہم خبر ہے جس کے متعلق آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. رہنما پی ٹی آئی شیریں مزاری کو گرفتار کر لیا گیا جبکہ رہنما پی ٹی آئی شیریں مزاری کی بیٹی کا بیان بھی سامنے آیا ہے. اس کے مطابق ان کا کہنا ہے کہ شیریں مزاری کو گھسیٹتے ہوئے لے کر جایا گیا اور اس وقت تھانہ کوہسار میں انہیں بند کیا گیا ہے. اینٹی کرپشن پنجاب کی ٹیم شیریں مزاری کو گرفتار کرنے کے لیے اسلام آباد پہنچی تھی اور اس وقت وہ تھانہ کوہسار میں بند ہیں. رہنما پی ٹی آئی شیریں مزاری کو گرفتار کر لیا گیا ہے. ذرائع کے مطابق اینٹی کرپشن پنجاب کی ٹیم شیریں مزاری کو گرفتار کرنے کے لیے اسلام آباد پہنچی تھی جبکہ ان کو اب گرفتار کر لیا گیا ہے اور رہنما پی ٹی آئی شیریں مزاری کی بیٹی کا بیان بھی سامنے آیا ہے جس میں ان کا کہنا ہے کہ شیریں مزاری کو ٹیم کی جانب سے گھسیٹتے ہوئے لے کر جایا گیا اور اس وقت وہ تھانہ کوہسار میں بند ہیں. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے سینئر اینکر پرسن مرتضیٰ ڈار نے. مرتضیٰ ڈار کہیے گا رہنما پی ٹی آئی شیریں مزاری کو گرفتار کیا گیا ہے, آپ کیا رائے دیں گے؟ شیریں مزاری کی جو بیٹی ہے نا انہوں نے ایمان مزاری نے ابھی ٹویٹ کیا تھوڑی دیر پہلے, وہ میں پڑھ رہا تھا اور اس ٹویٹ کے اندر وہ جو ذکر کر رہی ہیں وہ خاصا کنسرننگ ہے معاملہ. وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ میرے پاس جو اطلاع آئی, آپ کو بلکہ ان کا ٹویٹ جو ہے وہ پڑھ کے سناتا ہوں. وہ کہتی ہے میل پولیس آفیسرز ہیو بیٹن اینڈ ٹیکن مائی مدر اوے. All I have been told is that anti-corruption wing has taken her. یعنی کہ وہ یہ کہہ رہی ہے کہ مرد جو ہے وہ پولیس آفیسر آئے ہیں, انہوں نے میری والدہ کو مارا ہے اور ان کو اپنے ساتھ لے گئے ہیں اور مجھے انہوں نے بتایا کہ جی ہم اینٹی کرپشن ونگ سے آئے ہیں. اب اگر اینٹی کرپشن ونگ سے وہ آئے ہیں جیسا کہ ان کی بیٹی بتا رہی ہیں, ظاہر ہے ان کی بیٹی ان کی جو ہے وہ کیا کہنا چاہیے کمپلیننٹ ہوں گی یا ممکن ہے, مجھے نہیں پتا کہ جو ایف آئی آر ابھی تک لانچ ہوئی ہے یا نہیں ہوئی اس میں کیا کنسرن ریز کیا ہے, لیکن مدعی پارٹی جس کو ہم کہہ سکتے ہیں اگر وہ یہ کہہ رہی ہیں اور پبلکلی کہہ رہی ہیں کہ میری والدہ کو اس طرح زدوں کو کیا گیا ہے تو دس نیڈس ٹو بی انویسٹیگیٹڈ. اب یہ جو مزاری صاحبہ ہیں وہ فارمر منسٹر بھی ہیں, پرانی سیاست دان بھی ہیں, خاتون بھی ہیں اور ایک پولیٹیکل جو اس وقت پارٹی ہے جو کہ اپوزیشن کا حصہ ہے اس کی بڑی ایک سالڈ قسم کی وائس بھی ہیں اور اس وقت جس قسم کا انہوں نے اگریسو ٹون اپنا رکھی ہے سوشل میڈیا پہ وہ بھی ایویڈنٹ ہے, وہ سب کے سامنے ہے. سو اس کے بہت سارے پہلو ہیں جو سامنے آنا ابھی باقی ہے. جس کسی نے بھی ان کو گرفتار کیا اس کے پاس اس کی گرفتاری کا کوئی نہ کوئی جواز ضرور ہوگا. ان کو بتانا ہوگا کہ بھائی ہم نے ان کو گرفتار کیوں کیا ہے. جو میں آپ سے ان کی چند لائنوں میں پروفائل ڈسکس کر چکا ہوں, اٹ از ناٹ دیٹ ایزی کہ آپ ایک بندے کو اٹھا لیں اور آپ یہ جانتے ہوں کہ اس کے پیچھے آواز جو ہے وہ کئی ہزاروں کے اندر لاکھوں کے اندر لوگوں کی ہوگی جو فوری طور پہ آئے گی, ایک ریئیکشن ہوگا. سو ہمیں سب سے پہلے کوئی نتیجہ اخذ کرنے سے پہلے یہ ویٹ کرنا ہوگا, دیکھنا ہوگا کہ جس کسی نے بھی ان کو اٹھایا ہے تو ان کا کیا جواز ہے, ان کا کیا کہنا ہے. ہو سکتا ہے ایسی چیزوں کو سامنے لے کے آئیں جس کا ہمیں علم ہی نہ ہو
ہو سکتا ہے کہ ان کے نزدیک کچھ ایسے، ان کے پاس ایسے کچھ شواہد ہوں جس کی بنا پر ہم کہیں کہ نہیں جی یہ تو بالکل جائز تھا. لیکن اب یہ تو ہم ان کے آنسر سے ریلیٹ کر رہے ہیں چیز کو. اب اگر ہم ملکی سیاسی منظر نامے کی طرف نظر دوڑائیں تو جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے اس سب میں یہ کرنا کہ آپ اب بندوں کو اٹھانے لگ جائیں جو ان کے لیڈران ہیں اور آپ آغاز اس چیز کا کر دیں خاتون سے، یہ ایک انتہائی بھونڈی حرکت ہے، یہ ایک انتہائی چیپ حرکت ہے، یہ ایک انتہائی کیا کہنا چاہیے کم عقلی کی حرکت ہے کہ آپ ایک ایسی اس وقت پولیٹیکل پارٹی جس کا مومنٹم ہر روز بڑھتا چلا جا رہا ہے، وہ اپنا آخری جلسہ اس کا لیڈر کل رات کر چکے اور اس نے کال دیا ہے کہ ہم اسلام آباد کی طرف 25 لاکھ لوگوں کو لے کر آئیں گے، مارچ کریں گے. یہ تو آپ ان کی جو اس وقت کیمپین جاری ہے آپ اس کے اندر جان ڈال رہے ہیں، آپ ان کو مظلوم ثابت کر رہے ہیں. یہ تو جس کسی نے بھی کیا بیسیکلی اس نے پی ٹی آئی کی سپورٹ کی ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں، اگر کسی کو یہ لگ رہا ہے نا کہ اس نے پی ٹی آئی کے خلاف جو ہے وہ بڑا زبردست قسم کا اس نے ایکشن لے لیا اور ایسی کی تیسی کر دی ہے، تو یہ تاثر دیا جائے گا ایسے ہی، لیکن یہ غلط تاثر ہے. یہ جس کسی نے بھی کیا ہے یہ اس نے پی ٹی آئی کو سپورٹ کیا ہے، اس نے پی ٹی آئی کی جو اٹھتی ہوئی آواز ہے اس آواز کے اندر اور آواز، یہ غلط تاثر ہے، انتہائی کم عقلی کی بات ہے. آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. مرتضی ڈار، ایک بار پھر سے آپ کو بتاتے چلیں رہنما پی ٹی آئی شیری مزاری کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور اینٹی کرپشن پنجاب کی ٹیم شیری مزاری کو گرفتار کرنے کے لیے اسلام آباد پہنچی تھی، جبکہ ان کی بیٹی ایمان مزاری کا ٹویٹ بھی سامنے آیا ہے جس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ مرد پولیس آفیسر نے والدہ کو مارا اور ساتھ لے گئے اور اس وقت پولیس تھانہ کوہسار میں بند ہیں. آپ کو بتاتے چلیں رہنما پی ٹی آئی شیری مزاری کو گرفتار کر لیا گیا ہے. اینٹی کرپشن پنجاب کی ٹیم شیری مزاری کو گرفتار کرنے کے لیے اسلام آباد پہنچی تھی، جبکہ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ ایمان مزاری مرد پولیس آفیسر نے والدہ کو مارا اور ساتھ لے گئے اور اس وقت پولیس تھانہ کوہسار میں بند ہیں. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے عوامی سربراہ لیگ شیخ رشید صاحب نے. سر شکریہ آپ کے وقت کے لیے. کہیے گا رہنما پی ٹی آئی شیری مزاری کو گرفتار کر لیا گیا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں یہ 1.5 سال کا ٹائم مانگ رہے تھے، ان کو نہیں ملا. انہوں نے اب جھگڑے کا، انارکی کا اور ملک میں بدامنی بچھانے کا فیصلہ کیا ہے اور اس کی واضح مثال جو ہے وہ آج شیری مزاری کی گرفتاری کی ابتدا ہے. آج یہ 3-4 دن سارے گرفتاریاں کریں گے اور نئے پولیس آفیسر انہوں نے فوری لگا دی ہیں، اپنے پولیس آفیسر لگا دی ہیں تاکہ گرفتاریوں کو یقینی اور آخری شکل دی جائے. آج یہ سمجھ لیں کہ تحریک انصاف کے خلاف ایکشن شروع ہو گیا اور یہ ایکشن کی پہلی کڑی ہے اور یہ انشاءاللہ تعالی یہ اپنے کام میں ناکام رہیں گے اور ذلیل اور رسوا ہوئیں گے کیونکہ ان کو گارنٹی نہیں ملی. جب گارنٹی نہیں ملی 1.5 سال کی تو انہوں نے فیصلہ کر لیا، لسٹیں بھیج دی ہیں شہروں میں اور اپنے ایس پیوں اور آر پیوں کو آج لگا دیا گیا. تھینک یو. اچھا شیخ رشید صاحب یہ بھی کہیے گا اس وقت جو سیاسی منظرنامہ ہے مزید بھی گرفتاریاں ہو سکتی ہیں، آپ کا لاحق عمل کیا ہوگا؟ کیا ہوگا جی، ہم نے لانگ مارچ کی کال دی ہوئی ہے. ہم نے کوئی میرا مطلب ہے ہم گرفتاریاں دیں گے. اپنی گرفتاریاں جو ہیں کوئی انسان مر نہیں جاتا، سیاست میں ایسا ہوتا رہتا ہے اور یہ سیاست جو ہے وہ تشدد کی طرف مائل ہو گئی ہے. شیخ رشید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ لانگ مارچ کی کال ہم نے دی ہے اور گرفتاریوں سے ہم نہیں ڈرتے ہیں. آپ کو بتاتے چلیں رہنما پی ٹی آئی شیری مزاری کو گرفتار کر لیا گیا ہے. اینٹی کرپشن پنجاب کی ٹیم شیری مزاری کو گرفتار کرنے اسلام آباد پہنچی اور اب اس وقت ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور اس وقت وہ پولیس تھانہ کوہسار میں بند ہیں، جبکہ ان کی بیٹی ایمان مزاری کا ٹویٹ بھی اس حوالے سے سامنے آیا ہے جس پر انہوں نے کہا کہ مرد پولیس آفیسر نے والدہ کو مارا اور ساتھ لے گئے اور اس وقت پولیس تھانہ کوہسار میں ان کی والدہ بند ہیں. آپ کو بتاتے چلے رہنما پی ٹی آئی شیری مزاری کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جبکہ پی ٹی آئی رہنماؤں کی جانب سے اس پر مذمت کی جا رہی ہے. اینٹی کرپشن پنجاب کی ٹیم نے شیری مزاری کو گرفتار کیا اور اس وقت شیری مزاری آپ کو بتائیں کہ پولیس تھانہ کوہسار میں بند ہیں، جبکہ ان کی بیٹی ایمان مزاری کا اس حوالے سے ٹویٹ بھی سامنے آیا ہے جس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ مرد پولیس آفیسر نے والدہ کو مارا اور ساتھ لے گئے اور اس وقت ان کی والدہ پولیس تھانہ کوہسار میں بند ہیں. اہم خبر سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. آپ کو بتائیں رہنما پی ٹی آئی شیری مزاری کو گرفتار کر لیا گیا. ذرائع اینٹی کرپشن پنجاب کی ٹیم شیری مزاری کو گرفتار کرنے کے لیے اسلام آباد پہنچی اور آپ کو بتائیں کہ اس وقت
PTI रहनुमा श्री मज़ारी पुलिस थाना कोहसार में बंद हैं, आपको इस हवाले से आगाह कर रहे हैं। PTI रहनुमा श्री मज़ारी को गिरफ्तार कर लिया गया। ज़राए एंटी करप्शन पंजाब की टीम श्री मज़ारी को गिरफ्तार करने के लिए इस्लामाबाद पहुंची थी, जबकि इस सारी सूरत हाल पर ईमान मज़ारी जो कि श्री मज़ारी की बेटी हैं, उनका भी ट्वीट सामने आया जिसमें ये कहना है उनका कि मर्द पुलिस ऑफिसर ने वालिदा को मारा और साथ ले गए घसीटते हुए, और उनका ये कहना है कि इस वक्त उनकी वालिदा पुलिस थाना कोहसार में बंद हैं। रहनुमा PTI श्री मज़ारी को गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि आपको बताएं कि PTI रहनुमाओं की जानिब से इस हवाले से मजम्मत भी की गई है। एंटी करप्शन पंजाब की टीम श्री मज़ारी को गिरफ्तार करने के लिए इस्लामाबाद पहुंची थी, और अब इस वक्त आपको बताते चलें कि रहनुमा PTI श्री मज़ारी को गिरफ्तार कर लिया गया है। इस वक्त आपको बताएं कि PTI रहनुमा श्री मज़ारी की बेटी ईमान मज़ारी मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं।